सुप्रभात बच्चों। तो आज हम सस्ते का चक्कर ये पाठ पढ़ने वाले हैं। सो हम आगे की ओर चलते हैं। नरेंद्र की मम्मी रेखा अजय की मम्मी मिसेज मेहता के घर आती है। ओके, सो मिसेज मेहता कौन? रेखा जी, नमस्ते, आइए बैठिए। देखो यहाँ पे दिख रहा है कि अजय की मम्मी बहुत बीमार है और नरेंद्र की मम्मी आई है। रेखा घबराई आवाज में मतलब यहाँ पे लेखक ने लिखा है कि रेखा जी का आवाज घबराया हुआ आया है। नहीं, बैठूंगी नहीं बहन, मैं पूछने आई हूँ कि क्या आपका अजय आ गया? मेरा नरेंद्र अभी तक स्कूल से नहीं लौटा। मिसेज मेहता, आया तो अजय भी नहीं, पर उसे सालाना जलसे की प्रैक्टिस में देर हो जाया करती है। लेकिन आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। सुबह अजय कहे गया था टीचर से जल्दी छुट्टी मांग लूंगा। शायद टीचर ने छुट्टी नहीं दी और नरेंद्र भी उसके साथ रुक गया हो। तो अजय ने माँ को पहले ही बताया था कि मैं जल्दी घर आऊंगा, आप बीमार हो इसके लिए मैं आपकी केयर करूंगा। और अजय की माँ क्या कहती है कि शायद टीचर ने छुट्टी नहीं दी होगी और नरेंद्र भी उसके साथ ही होगा। रेखा, नहीं बहन, नरेंद्र जरा शरारती है ना, इसी से डर लग रहा है। देखिए, 1 बजे छुट्टी होती है, 2:30 बज रहे हैं। मिसेज मेहता, क्या सचमुच? मुझे तो दवा खाकर नींद आ गई थी, समय का पता ही नहीं चला। इतनी देर तो अजय को भी नहीं होनी चाहिए। सो अजय की मम्मी कहती है कि अरे मैंने तो दवाई ली थी इसलिए मुझे नींद आ गई और उसी वजह से मुझे समय का पता ही नहीं चला। इतनी तो देर नहीं होनी चाहिए बच्चों को। तो रेखा जी रोने के स्वर में मतलब रोते रोते वो बोल रही है, कुछ कीजिए जल्दी मिसेज मेहता, हाय मेरा नरेंद्र। मिसेज मेहता, घबराइए नहीं रेखा जी, देखिए मेरा बेटा भी तो है, लेकिन अजय पर तो मुझे पूरा विश्वास है। ठहरिए, रिक्शा लेकर चलते हैं, देर सचमुच काफी हो गई है। क्या कह रही है मिसेज मेहता मतलब अजय की मम्मी कि आप घबराओ मत, मेरा भी बेटा अभी तक वापस नहीं आया है और बहुत देर हो गई है, तो हम सचमुच रिक्शा लेकर जाकर देख के आते हैं। रेखा, जल्दी से आप आइए, तब तक मैं रिक्शा बुलाती हूँ। रेखा रिक्शा बुलाने के लिए पीछे की ओर मुड़ती है, तब तक सामने देखकर खुशी से चीख पड़ती है। क्या करती है रेखा जी मतलब नरेंद्र की मम्मी बाहर रिक्शा बुलाने के लिए जाती है और आगे देखती है तो खुशी से बहुत जोर से चिल्लाती है। रेखा, आ गए बहन, बच्चे देखिए। मिसेज मेहता, सच? अरे हाँ, पर दोनों के साथ ही पुलिस इंस्पेक्टर। भारी बूट की आवाज के साथ इंस्पेक्टर आता है, मतलब बहुत आवाज करते हुए इंस्पेक्टर के साथ दोनों बच्चे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इंस्पेक्टर भारी आवाज में मतलब बड़ी आवाज में, मिस्टर मेहता का घर है यहाँ? मिसेज मेहता, जी जी हाँ, कहिए, ये बच्चे आपको कहाँ मिले? इंस्पेक्टर अजय की ओर संकेत कर, बच्चा आपका है? क्या हुआ है कि अजय को देख के कहते हैं कि इंस्पेक्टर जी कि ये बच्चा आपका है? मिसेज मेहता, जी हाँ, अजय है इसका नाम। क्या किया इसने? इंस्पेक्टर, आज तो इसने वो शाबाशी का काम किया है कि आप सुनेंगी तो गर्व से झूम उठेंगी। मिसेज मेहता, क्या? मैं तो इस पर नाराज हो रही थी कि समय से घर नहीं लौटा। इंस्पेक्टर हंसकर, आज आज अजय ने अपने इस दोस्त, क्या नाम है इसका, नरेंद्र की जान बचाई है और एक बड़े गिरोह के सरदार को पकड़वाया है। गिरोह मतलब गैंग। मिसेज मेहता, ओ, वो कैसे इंस्पेक्टर साहब? इंस्पेक्टर, अब ये सब तो आप खुद अजय से सुनिए। हाँ, सुना दो बेटे। अजय, मम्मी, आज मैंने टीचर से जल्दी छुट्टी मांग ली कि तुम्हारी तबीयत खराब है, पर बाहर आया तो नरेंद्र मिल गया। फाटक पर एक आदमी 50 पैसे में 3 लॉलीपॉप बेच रहा था।
میں نے نریندر کو منع کیا، پر یہ اتنے سستے لالی پاپ سن کر اپنے کو روک نہیں پایا، چلا گیا۔ سانس لینے کو رکتا ہے، مطلب ایسے ہاں ابھی پھر ایسے بولتا ہے۔ تو اجے نے صبح والی ساری باتیں اپنی ممی کو بتا رہا ہے۔ ریکھا: پھر اجے: پھر آنٹی، میں بہت دیر تک کھڑا رہا، سب اور سنسان ہو گیا۔ تب دور پر مجھے کچھ سرسراہٹ معلوم ہوئی۔ اس کے پہلے میرے ایک دوست نے بتایا تھا کہ نریندر آم کے باغیچے کی طرف لالی پاپ والے سے چھٹے پیسے لینے گیا ہے۔ ریکھا: تو پھر تو نے کیا کیا بیٹے؟ اجے: میں چھپتے چھپتے دبے پاؤں باغیچے میں گیا تو نریندر کا بیگ پڑا ملا۔ تو اجے نے جب باغیچے میں انٹر کیا، وہ وہاں پہ گیا، تب اسے نریندر کی بیگ دکھائی دی۔ دیکھ کر میں حیران رہ گیا، مجھے شک ہوا۔ تبھی دیکھا تو دور پر وہی آدمی ایک بڑا سا تھیلا پیٹھ پر رکھے، کالی بھوری چیک کی چادر اوڑھے چلا جا رہا تھا۔ کیا ہوا میم تھا؟ پیٹ مطلب؟ ہاں رکو، پیٹھ پر مطلب پیچھے، بیک بون۔ اوکے، تو اسے شک ہوا، ڈاؤٹ آیا اسے کہ ایک دور پر، کہیں دور پر ایک آدمی بڑا سا تھیلا، بڑی سی تھیلی، بیگ پیٹھ پر مطلب بیک سائڈ پہ رکھ کر، کالی بھوری چیک کی چادر اوڑھے، مطلب اس کالی بلیک رنگ کی چادر اس نے پورے انگ پر ڈالی تھی اور وہ چلا جا رہا تھا۔ امی، مجھے تمہاری سنائی ان بدماشوں کی کہانیاں یاد ہو آئی جو بچوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ راستہ سنا تھا، اس لیے میں چپ چاپ اس کے کافی پیچھے بنا آواز کیے چلتا رہا۔ اجے نے کیا کیا، وہ جو آدمی تھا جس نے کالی بھوری چیک کی چادر ڈلی ہوئی تھی، وہ اس کے پیچھے پیچھے چپ چاپ بنا آواز کر کے پیچھے ہی جا رہا تھا۔ مسز مہتا: پھر اجے: چلتے چلتے میرے پیر بالکل تھک گئے۔ تبھی وہ آدمی اچانک ایک سنسان پتلی سڑک پر مڑ گیا۔ کیا ہوا؟ اجے بھی بہت تھکا ہوا تھا۔ تبھی وہ جو آدمی تھا وہ سنسان، مطلب وہاں کوئی بھی نہیں تھا، وہاں اس سڑک پر وہ مڑ گیا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کیا کروں۔ تبھی دیکھا تو سیدھی سڑک پر کچھ دور پر پولیس اسٹیشن کی لال عمارت دکھائی دی۔ میں سمجھ گیا کہ تبھی یہ آدمی سیکڑی سڑک پر مڑ گیا۔ میرا شک پکا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ نریندر نے وہاں پہ ایک پولیس اسٹیشن مطلب عمارت دیکھی اور وہ وہاں پہ چلنے لگا۔ سیکڑی مطلب اس کے پیچھے۔ اوکے، میرا شک پکا ہو گیا۔ میں پوری تیزی سے دوڑا اور انسپکٹر صاحب کو، اور وہ ہانفنے لگتا ہے، ہانفنے مطلب اسے بہت وہ تھکا ہوا رہتا ہاف ہے، نے زور مطلب ہاف زور لائک یس، ہانفنے مطلب زور زور سے انہیل کرنا، مطلب ایسے کرتے ہیں نا جب آپ بہت دوڑتے ہو زور سے، اس کے بعد آپ تھک جاتے ہو تب کیسے آواز آتی ہے، لائک دیٹ۔ انسپکٹر: واہ اجے بیٹے واہ، سنا آپ نے مسز مہتا؟ ریکھا: اجے میرے بیٹے، آج تو نہ ہوتا تو نریندر کا کیا حال ہوتا؟ سسکی۔ مسز مہتا ہنس کر: ارے تو دوست ہو کر اتنا بھی نہ کرتا ریکھا بہن، پھر دوستی کا مطلب ہی کیا رہا؟ اگر مصیبت میں دوست دوست کے کام نہ آئے تو مسز مہتا مطلب اجے کی ممی کہتی ہے کہ اگر دوست ہی ہماری مدد نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ دیکھا: نہیں، آج میں اپنے ساتھ بازار لے جاؤں گی اجے کو اور اسے اس کے من کا شاندار انعام خریدوں گی۔ انسپکٹر: شاندار انعام تو اجے کو پردھان منتری سے ملے گا۔ تب ایک ساتھ: کیا مطلب؟ خوشی سے وہ کہتے ہیں کیا؟ انسپکٹر: جی ہاں، ہر سال ہماری سرکار دیش کے بہادر بچوں کو ان کے ساہسک کاریہ کے لیے پرسکار دیتی ہے۔ اس بار اجے کا نام ان میں ہوگا۔ اچھا تو آگیا دیجیے، آؤ اجے بیٹے، ایک بار پھر پیٹھ ٹھوک دوں تمہاری۔
अजय, थैंक यू इंस्पेक्टर साहब, पर अभी तो आपकी पहली बार की ठोकी हुई ही मेरी पीठ दर्द कर रही है। क्या कह रहा है अजय कि पहले ही जो आपने मेरी पीठ जो शाबाशी मुझे दी है वही अभी तक मुझे दर्द कर रही है। मिसेज मेहता प्यार से चुप, और सब हंसते हैं। सो बहुत प्यारा लेसन है। हम सभी ने अभी देखा कि अजय ने मैम बहुत कैसी, अच्छा लेसन है। यस, अजय ने कैसी अपने दोस्त की यानी नरेंद्र की जान बचाई थी। कितना साहस का काम अजय ने किया है, ये बहुत अच्छे से संवादों में यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ तक किसी को कुछ डाउट है? If you like our videos, do share them and subscribe to our channel. If you want awesome quizzes, write to us. Keep watching and keep learning with Walnut.